अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अदील हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, रिटर्न्स का टाइम शुरू होने वाला है क्योंकि अभी 1 जुलाई के बाद से रिटर्न का ड्यू टाइम जो है वो स्टार्ट हो जाता है। मैंने ये क्यों कहा कि रिटर्न का टाइम शुरू होने वाला है, उसकी तारीख जो है वो शुरू होने वाली है, उसकी वजह ये है कि अभी तक जब तक ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, आज 4 तारीख हो गई है और अभी मैंने थोड़ी देर पहले चेक किया, अभी रिटर्न का जो फॉर्म है वो एफबीआर की तरफ से अपलोड नहीं किया गया। आज हम बात करेंगे जब रिटर्न आएगी तो उसका, क्योंकि इस दफ़ा बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ इनकम टैक्स की रिटर्न में आ रही हैं, तो अब जब रिटर्न आएगी, पहले तो हम जो है वो एक वीडियो बना दिया करते थे कि जी फलां चीज़ चाहिए रिटर्न फाइल करने के लिए, मगर अभी क्योंकि रिटर्न के ड्राफ्ट जो आया है उसके अंदर बहुत ज़्यादा तब्दीलियां सामने आई हैं और जब तक वो फाइनल जो ड्राफ्ट है वो फाइनल रिटर्न फॉर्म की सूरत शक्ल इख्तियार नहीं करेगा, हम ये भी कुछ नहीं कह सकते कि उसके अंदर से क्या फाइनल हुआ है और क्या नहीं फाइनल हुआ। इसलिए जब रिटर्न अपलोड होगी, फॉर्म अपलोड होगा फाइनल, देन हम इंशाल्लाह ताला उसके ऊपर एक मुकम्मल वीडियो बनाएंगे जो कि उसकी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन होगी कि उसके अंदर आपको क्या क्या चाहिए और कैसे रिटर्न फाइल करना। आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो रिटर्न फाइलिंग के हवाले से इंतहाई अहम है। उसके अंदर 2 चीज़ें हैं। नंबर 1 कि आप रिटर्न फाइल टाइम पे नहीं करते, ये मैंने एक लफ्ज़ जो बोला टाइम पे फाइल करना, ये इंतहाई अहम है क्योंकि अब जो चीज़ें हैं वो डिफरेंट हो गई हुई हैं। सेक्शन 182 जो है 182 ऑफ द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 जो है उसके अंदर काफ़ी सारी तब्दीलियाँ आई हैं। अब अगर आप रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं करते विद इन द स्टिपुलेटेड टाइम जो लॉ ने दिया हुआ है या जो एफबीआर की कट ऑफ डेट होगी उसके मुताबिक अगर आप रिटर्न फाइल नहीं करते तो आपके जुर्मानों में कई गुना इजाफा हो गया है। और दूसरी जो उसके अंदर आज हम 2 इसके अंदर चीज़ें डिस्कस करेंगे। एक तो मैंने आपको बता दिया कि जो रिटर्न फाइल टाइम पे नहीं होगी तो उसके जुर्मानों में कितना इजाफा हो गया वो हम इंशाल्लाह ताला अब बात करेंगे। अभी दूसरी जो चीज़ उसके अंदर है वो ये है कि कितनी आप अगर बैंक अकाउंट डील कर रहे हैं तो बैंक क्योंकि इंटीग्रेट हो गए हैं एफबीआर के साथ नादरा के थ्रू, तो अब जो बैंक्स हैं वो इंफॉर्मेशन देने के पाबंद हैं एफबीआर को, और वो कितनी अमाउंट पर जो है वो बैंक एफबीआर को इंफॉर्मेशन ऑटोमेटेड तरीके से प्रोवाइड कर देंगे। आज ये 2 चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो आते हैं कि पेनल्टीज़ के सेक्शन में क्या तब्दीलियाँ आई हैं और इसका इतलाक कैसे होगा और कैसे बंदा एटीएल यानी एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट की जो लिस्ट है उसके अंदर शामिल हो सकता है। अब इसके अंदर ये है कि अगर जो बंदा रिटर्न फाइल नहीं करता किसी भी वजह से, रिटर्न जो स्टिपुलेटेड टाइम है, जो कट ऑफ डेट है एफबीआर की, उसके ऊपर उस टाइम तक रिटर्न फाइल नहीं करता तो उसके ऊपर अगर वो इंडिविजुअल है तो पहले 1000 रुपये का सरचार्ज था, अब उसको बढ़ाकर 25,000 कर दिया गया है, यानी कि उसमें 25 गुना इजाफा कर दिया गया है। और इसी तरह जो पार्टनरशिप फर्म्स हैं जिन्हें एओपी कहा जाता है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन कहा जाता है, उसका जो सरचार्ज था वो 10,000 रुपये था, उसको बढ़ाकर 50,000 रुपये कर दिया गया है, यानी कि उसको 5 टाइम्स बढ़ा दिया गया है। और इसी तरह जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, अगर वो अपनी रिटर्न नहीं जमा करवाती तो पहले उसके ऊपर 20,000 रुपया सरचार्ज था एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट में आने के लिए, अब उसके ऊपर 1 लाख रुपया सरचार्ज है। अब इसके अंदर एक और चीज़ भी इसके अंदर इंसर्ट की गई है कि लेट्स सपोज एक बंदा है जो किसी भी वजह से रिटर्न फाइल नहीं कर सका और वो अपनी रिटर्न्स पहले रेगुलर फाइल करता रहा है, मसलन वो बीमार हो गया है, वो आउट ऑफ कंट्री चला गया है, स्टिपुलेटेड टाइम पे जो कट ऑफ डेट थी उसमें वो यहाँ नहीं था, तो वो भी शामिल हो सकता है एटीएल लिस्ट में, अगर फर्ज किया कि वो 25,000 रुपये जुर्माना अदा करने के बगैर शामिल हो सकता है, अगर वो ये अंडरटेकिंग कमिश्नर को दे दे, अपने रेलेवेंट जोन के रेलेवेंट कमिश्नर को ये अंडरटेकिंग दे दे कि मैं 6 माह के अंदर जो 6 माह हैं उसके अंदर मैं कोई प्रॉपर्टी परचेज या सेल नहीं करूँगा, तो उसको बिना जो है सरचार्ज के उसको एटीएल में शामिल कर दिया जाएगा। उसका जो उज़र है, उसकी जो जस्टिफिकेशन है, उसको मान लिया जाएगा कि जी मैं फला रीज़न के तहत की वजह से रिटर्न फाइल नहीं कर सका, तो इस वजह से मैं
جو ہے میں اب 6 ماہ میں کوئی پراپرٹی پرچیز نہیں کرنا چاہتا، اس لیے مجھے ATL میں شامل کیا جائے تو وہ ہو جائے گا۔ اب جو دوسری چیز ہے وہ یہ کہ بینکس جو ہیں اب انٹیگریٹ ہو گئے ہیں، اب آپ کی ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ نوٹ ہو رہی ہیں، اور اگر آپ کی ٹرانزیکشن 10 کروڑ سے اوپر جائے گی تو بینک پابند ہوگا آپ کی جو انفارمیشن ہے وہ FBR تک پہنچانے کا، اور یہ 6 ماہ کا ٹائم ہے۔ اگر 6 ماہ میں آپ کی جو بینک اکاؤنٹ ہے، یہ بھلے آپ کے 5 اکاؤنٹ ہیں، بھلے آپ کے 10 اکاؤنٹ ہیں، یہ بھلے آپ کا ایک ہی اکاؤنٹ ہے، کلیکٹیولی اگر اس کی 10 کروڑ سے 6 ماہ کے اندر اگر آپ کی وہ جاتی ہے ٹرانزیکشن اوپر جاتی ہے، تو اس کے اندر بینک بتانے کے جو ہے پابند ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کی ان یوزول ایسی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ بینکس میں جب آپ جاتے ہیں تو اگر فرض کیا کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اپنی پراپرٹی سیل کرتے ہیں اور ان کا بینک اتنا وہ ایکٹیولی نہیں چل رہا ہوتا، تو نارمل چل رہا ہوتا ہے، تو اگر فرض کیا وہ 4 کروڑ روپے کی پراپرٹی ان کی سیل ہوئی ہے، یہ 1 کروڑ روپے کی ہی سیل ہوئی ہے، تو وہ آپ سے جو ہے وہ اس کا ایویڈنس مانگتے ہیں کہ یہ 1 کروڑ روپے آپ کے پاس کہاں سے آیا۔ یہ چیزیں ساتھ ساتھ چلیں گی، مگر اب جو کرنے والی بات ہے وہ یہ کہ اب جو آپ نے ریٹرن فائل کرنی ہے اپنی 2026 کے لیے، جس کا ابھی انکم ٹیکس ریٹرن کا فارم جو ہے وہ اپلوڈ کر دیا جائے گا، جلدی کر دیا جائے گا، ہو سکتا ہے آج ہی ہو جائے یا ہو سکتا ہے کل ہو جائے، یہ 1-2 دنوں میں ہو جائے گا۔ تو اس کے اندر آپ نے بہت ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہے ریٹرن فائل کرتے ہوئے، کیونکہ اب ہوگا یہ کہ AI کے تھرو اس کا آڈٹ ہوگا اور فیس لیس آڈٹ ہوگا۔ اب نوٹسز جو آئیں گے وہ AI کے تھرو آئیں گے، اور اس کو انٹیگریٹ کر دیا گیا ہے FBR کا سسٹم کے ساتھ۔ FBR اب وہ پرانے والا FBR نہیں رہا، مینول کام وہاں پہ نہیں ہوگا، اب فیس لیس جو ہے پروسیڈنگ ہوگی، اور فیس لیس آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ آپ کا کیس، اگر فرض کیا آپ لاہور میں بیٹھے ہیں تو آپ کا کیس فرض کیا کہ کراچی میں اسیس ہو رہا ہے، آپ کراچی میں بیٹھے ہیں تو آپ کا کیس ساہیوال میں اسیس ہو رہا ہے، تو اس کے لیے ایک ڈائریکٹریٹ بھی بن رہا ہے، اسلام آباد میں بن رہا ہے، جو کہ جہاں پر آپ کی تمام چیزیں جو ہے وہاں پہ مانیٹر ہوں گی، اور اسی کے ہی مطابق آپ کو نوٹسز جائیں گے، اور اسی کے ہی مطابق جو ہے وہ اسائن ہوں گے جن کی ہیئرنگز آپ کے کیسز کی، جو لوگ آپ کی ہیئرنگ کریں گے، اور اسی طرح اپیل بھی جو ہے وہ فیس لیس ہو گئے۔ اس کے خیر اس کے اندر بہت سارے مسائل ہیں جس کا ہم بارہا ذکر کر چکے ہیں، اور یہ پتہ نہیں اب کامیاب ہوتا ہے یہ فیس لیس 122 سیکشن جو 122E جو انسرٹ کیا ہے، اور 129 جو اپیل میں A انسرٹ کیا ہے، وہ بھی پتہ نہیں کامیاب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، کیونکہ جو FBR کے حالات ہیں، جو ڈپارٹمنٹ کے جو لوگ ہیں، ان کے حالات جو ہیں وہ ہم ٹیکس کنسلٹنٹ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ ان کو ہم اگر کہتے بھی رہیں، ایویڈنس دیتے بھی رہیں، تو وہ ہماری بات کو سنے بغیر وہ ہمارے خلاف فیصلے کر دیتے ہیں، اس کے اوپر ٹیکس کر دیتے ہیں، اور میکسیمم ان کے پاس جسٹیفیکیشن یہ ہوتی ہے کہ جی مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی، آپ اپیل میں جا کے کروا لیں۔ تو اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ کو اس کی چیز کو سمجھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ یہ خیر الگ بات ہے، اس کے اوپر کبھی ہم بات کریں گے۔ FBR کے اندر جو مسائل ہیں، جو پرابلمز ہیں، جس کی وجہ سے FBR پہ مسائل پیش آ رہے ہیں، ٹیکس پیئرز کو مسائل پیش آتے ہیں، اس کے اوپر ہم کبھی بات کریں گے۔ بہرحال ابھی یہ ہے کہ آپ نے جو بھی ریٹرن فائل کرنی ہے وہ بہت سوچ سمجھ کے ریٹرن فائل کرنی ہے۔ اگر آپ خود نہیں فائل کر سکتے تو کسی آپ قابل، ماہر اور ایکسپرٹ جو ہے ٹیکس کنسلٹنٹ، اس کے ساتھ رابطہ کریں اور اس کو اپنی مکمل انفارمیشن دیں تاکہ آپ نوٹس سے بچ سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔